TNN टीवी की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं उस्मा आरिफ। तारिकीन वतन की वकालत करने वाले ग्रुप सॉलिडेरिटी अक्रॉस बॉर्डर के रुकन मैरी फॉस्टर ने कहा है कि अगले हफ्ते में या अगले महीने में काबीना के वज़रा को कनाडा में गैर दस्तावेजी तारिकीन वतन के लिए रेगुलाइजेशन प्रोग्राम के मेयार पर फैसले का सामना करना पड़ेगा। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा में गैर दस्तावेजी तारकीन वतन हुकूमत से मुस्तकिल शहरियत का मुतालबा कर रहे हैं। कनाडा में तारकीन वतन की क़यादत वाली हर तंजीम नेज़ 480 से ज़ायद सिविल सोसाइटी की तंजीमें मुश्तरका तौर पर कनाडा में तमाम 5 लाख गैर दस्तावेजी लोगों के लिए उनके ख़ानदानों के साथ और तमाम 1.2 मिलियन लोगों के लिए मुस्तकिल रिहायशी हैसियत के लिए एक जामा रेगुलराइजेशन प्रोग्राम के नफाज का मुतालबा कर रही हैं। कनाडा में आर्जी काम, मुताला या पनाह गुज़ीनों की इजाज़तनामे पर जो हर साल जारी किए जाते हैं। कनाडा में गैर दस्तावेजी तारकीन वतन के लिए रेगुलाइजेशन के हक में मुजाहरीन ने मुल्क गिर मुजाहरे किए, जब ग्रुपों ने मुल्क भर में वज़ीर आज़म और काबीना के दफातर का दौरा किया और सब के लिए शहरियत का मुतालबा किया। तारकीन वतन की वकालत करने वाले ग्रुप सॉलिडेरिटी अक्रॉस बॉर्डर्स की रुकन मैरी फॉस्टर ने कहा है कि अगले हफ्ते में या अगले महीने में काबीना के वज़रा को कनाडा में गैर दस्तावेजी तारकीन वतन के लिए रेगुलराइजेशन प्रोग्राम के मयार पर फैसले का सामना करना पड़ेगा। मॉन्ट्रियल के मुजाहरीन ने वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो के दफ्तर के सामने मुजाहरा किया। मुजाहरीन ने ओटावा से मुतालबा किया कि वो गैर दस्तावेजी तारकीन वतन के लिए एक जामा रेगुलराइजेशन प्रोग्राम को तेज़ी से नाफिज करे, जो एक देरीना मुतालबा है। वकला का कहना है कि वफाकी लिबरल हुकूमत के हालिया इकदाम की बुनियाद पर हकीकत बनने के पहले से कहीं ज्यादा करीब दिखाई देता है। दिसंबर 2021 के एक मैंडेट लेटर में ट्रूडो के इमिग्रेशन और शहरियत के वजीर से कहा गया कि वो मौजूदा पायलट प्रोग्रामों को तैयार करें ताकि कनाडा की कम्युनिटीज़ में हिस्सा डालने वाले गैर दस्तावेजी कारकुनों की हैसियत को बाकायदा बनाने के मजीद तरीके तलाश करें। तवक्को यह है कि एक नया प्रोग्राम कनाडा में रहने वाले सैकड़ों हज़ारों लोगों को मुस्तकिल रिहाइश फराहम करेगा जिन्हें गैर हैसियत समझा जाता है, और मॉन्ट्रियल के मुजाहरीन को उम्मीद है कि इस बात की कोई हद नहीं होगी कि कितने लोगों को कनाडा का मुस्तकिल शहरी बनाया जा सकता है। टोरंटो पुलिस की जानिब से एक माह तक जारी रहने वाले गबन की तहकीकात में मुतादिद मुल्ज़िमान को गिरफ्तार कर लिया गया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। टोरंटो पुलिस ने एक माह तक जारी रहने वाली फ्रॉड की तहकीकात में मुतादिद मुल्ज़िमान को गिरफ्तार किया है, जिन पर कई सौ इल्ज़ामात आयद किए गए हैं। पुलिस का कहना है कि 4 अफराद को इस हफ्ते स्कारबरो के बेलामी रोड और प्रोग्रेस एवेन्यू के इलाके में मूविंग कंपनी फ्रॉड के सिलसिले में गिरफ्तार किया गया। पुलिस के मुताबिक 2 अफराद ने इन कंपनियों को खरीदा और चलाते थे। जब वो ऑनलाइन पहुंचते थे तो सार्फिन को कम रकम देते थे। ताहम पुलिस का कहना है कि कंपनियों ने किसी शख्स का सामान उठाने के बाद उन्होंने दस्तखत शुदा रकम के बगैर मुआहदों का इस्तेमाल किया और फिर अपने सार्फिन के सामान को उस वक्त तक रोके रखा जब तक कि ज़ायद रकम अदा न कर दी जाए, जो कि पुलिस के मुताबिक हज़ारों डॉलर्स ज़ायद होंगी, जिसका असल हवाला दिया गया था। पुलिस का कहना है कि यह ख्याल किया जाता है कि कंपनियां इसके बाद सार्फिन का सामान फरोख्त करने की धमकी देंगी जब तक कि ज़ायद रकम अदा ना की जाए। पुलिस का कहना है कि उन्होंने टोरंटो की एक 55 साला खातून को गिरफ्तार किया, जिस पर $5,000 से ज़ायद की चोरी, 5,000 से ज़्यादा की जायदाद में मदाखलत करके नाकाबिले जुर्म और शरारत करने की साजिश का इल्जाम लगाया गया है। तवक्को है कि वो 1 नवंबर को अदालत में पेश होंगी। टोरंटो के 3 दीगर अफराद को भी सैकड़ों इल्जामात का सामना है। दोस्तों और कारोबारी शराकत दारों के साथ साथ एक 26 साला खातून पर दर्जनों जराइम का इल्जाम आयद किया गया है, जिनमें झूठे बहाने से रकम हासिल करना, $5,000 से ज्यादा का फ्रॉड, चोरी, धोखाधड़ी और कोशिश और जुर्म के जरिए हासिल की गई जायदाद का कब्जा शामिल है। पुलिस का कहना है कि अब तमाम सामान सार्फिन को वापस कर दिया गया है। टोरंटो के साबिक मेयर्स का एक ग्रुप शहर की अगली कौंसिल पर जोर दे रहा है कि वो म्यूनिसिपल इलेक्शन के बाद इनके ऐवान के पहले ऑर्डर के तौर पर मजबूत मेयर सिस्टम के तहत मसरूफियात के कवायद को तरतीब दें। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। टोरंटो के साबिक मेयर्स का एक ग्रुप शहर की अगली कौंसिल पर जोर दे रहा है कि वो म्यूनिसिपल इलेक्शन के बाद उनके ऐवान के पहले ऑर्डर के तौर पर मजबूत मेयर सिस्टम के तहत मसरूफियत के कवायद को तरतीब दें। साबिक मेयर्स का कहना है कि अगरचा प्रीमियर डैफोर्ड की हुकूमत ने इस मौसम गर्मा में बड़े पैमाने पर इख्तियारात कायम करने के लिए कानून साजी मुतारिफ कराई और जल्द ही मंजूर कर ली, फिर भी कौंसिल इस पर असरअंदाज हो सकती है कि उनका इस्तेमाल कैसे और कब होता है।
آرٹ ایگلٹن، جان سیول، ڈیوڈ کرامبی، باربرا ہال اور ڈیوڈ ملر نے یونیورسٹی آف ٹورنٹو کے اسکول آف سٹیز کے زیر اہتمام ایک فورم میں یہ شرکت کی۔ اس تقریب کا اہتمام ٹورنٹو اور اوٹاوا کے میئرز کو دیے گئے نئے اختیارات پر مزید روشنی ڈالنے کے لیے کیا گیا تھا۔ میئرز اس موسم گرما کے شروع میں اکٹھے ہوئے تاکہ صوبے سے اختیارات متعارف کرانے کے اپنے منصوبے کو ترک کر دیں، جو صوبے کے 2 سب سے بڑے شہروں کے میئرز کو بجٹ تیار کرنے اور اسے منظور کرنے، انہیں کمیٹی اور ایجنسی کی تقرریوں پر زیادہ کنٹرول دینے کے قابل بناتے ہیں، جن میں شہر کے عملے کی خدمات حاصل کرنا اور برطرف کرنا شامل ہے۔ یہ اختیارات میئرز کو کونسل کے کچھ فیصلوں کو نظر انداز کرنے کا نیا اختیار بھی دیتے ہیں جو اونٹاریو حکومت کی ترجیحات سے مطابقت نہیں رکھتے۔ صوبے کا کہنا ہے کہ اس نے مزید ہاؤسنگ بنانے میں مدد کے لیے بل بنایا ہے۔ ٹورنٹو میں میئر کی امیدوار پینالوسا کا کہنا ہے کہ اگر وہ میئر منتخب ہو جاتے ہیں تو وہ کاروبار کے پہلے آرڈر کے طور پر بحث کریں گے، لیکن ان کا کہنا ہے کہ وہ عام طور پر اختیارات کی مخالفت کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میئر کے اختیارات کی کمی نہیں ہے، اس میں وژن اور عمل کی کمی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ جان ٹوری نے کسی بھی موضوع پر ہر ایک تحریک جیت لی ہے جو ان کے لیے اہم ہے۔ امریکی اخبار میں شائع ہونے والے اشتہار میں کہا گیا ہے کہ ملیے ان افسران سے جنہوں نے بھارت کو سرمایہ کاری کے لیے ایک غیر محفوظ جگہ بنا دیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکہ میں چھپنے والے اشتہار پر بھارت میں واویلا مچ گیا۔ وال اسٹریٹ جرنل میں شائع اشتہار میں بھارتی وزیر خزانہ سمیت 11 اعلیٰ عہدیداروں کو مطلوب قرار دیتے ہوئے پابندی لگانے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل میں شائع ہونے والے اشتہار میں امریکی حکومت سے بھارتی وزیر خزانہ نرملا سیتا رمن اور سپریم کورٹ کے ججز سمیت 11 اعلیٰ حکام پر پابندی لگانے کا مطالبہ کیا گیا۔ اشتہار میں کہا گیا ہے کہ ملیے ان افسران سے جنہوں نے بھارت کو سرمایہ کاری کے لیے ایک غیر محفوظ جگہ بنا دیا ہے۔ انسانی حقوق اور تعلیم کے لیے کام کرنے والی غیر سرکاری تنظیم کی جانب سے شائع اشتہار میں کہا گیا ہے کہ مودی سرکار کے ان اہلکاروں نے سیاسی مخالفین کو دبانے، انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں اور کاروباری حریفوں سے بدلہ چکانے کے لیے سرکاری اداروں اور وسائل کا بے دریغ استعمال کیا۔ یہ تمام حکام انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں میں شامل ہیں۔ اشتہار میں امریکی حکومت سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ 2016 کے گلوبل میگنٹسکائی ہیومن رائٹس اکاؤنٹیبلٹی ایکٹ کے تحت ان بھارتی افسران پر اقتصادی اور ویزا پابندیاں عائد کی جائیں۔ اشتہار ایسے وقت میں جاری کیا گیا ہے جب بھارتی وزیر خزانہ نرملا سیتا رمن امریکہ کے دورے پر ہیں۔ بھارت میں امریکی اخبار میں شائع اشتہار سے کھلبلی مچ گئی ہے۔ چین کے صدر شی جن پنگ نے کہا ہے کہ تائیوان کا مسئلہ حل کرنا چین کا معاملہ ہے، اسے چین کو ہی حل کرنا چاہیے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ چین کے صدر شی جن پنگ کا کہنا ہے کہ تائیوان کے معاملے میں طاقت کے استعمال سے بھی دستبردار نہیں ہوں گے، جبکہ چینی صدر شی جن پنگ کے بیان پر تائیوان نے رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ تائیوان اپنی خود مختاری سے پیچھے نہیں ہٹے گا۔ چین کی حکمران جماعت کمیونسٹ پارٹی کی 20ویں انٹرنیشنل کانگریس کا آغاز ہو گیا۔ پارٹی اجلاس سے چین کے صدر شی جن پنگ نے افتتاحی خطاب کیا۔ اپنے خطاب میں صدر شی کا کہنا تھا کہ تائیوان کا مسئلہ حل کرنا چین کا معاملہ ہے، اسے چین کو ہی حل کرنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ تائیوان سے دوبارہ پرامن اتحاد کی پرخلوص کوششیں جاری رکھیں گے، تاہم تائیوان کے معاملے میں طاقت کے استعمال سے بھی دستبردار نہیں ہوں گے۔ چینی صدر کا مزید کہنا تھا کہ تائیوان کے معاملے میں تمام ضروری اقدامات کا اختیار محفوظ رکھتے ہیں۔ طاقت کا استعمال بیرونی مداخلتوں اور علیحدگی پسندوں کی سرگرمیوں کے لیے ہے۔ انہوں نے کہا کہ طاقت کا استعمال ہمارے تائیوانی ہم وطنوں کے لیے نہیں، چین نے ہمیشہ تائیوانی ہم وطنوں کا خیال رکھا، انہیں فائدہ پہنچایا ہے۔ تائیوان سے معاشی اور ثقافتی تعاون جاری رکھیں گے۔ دوسری جانب تائیوان کے ایوان صدر سے جاری شدہ بیان میں کہا گیا ہے کہ تائیوان اپنی آزادی اور جمہوریت پر سمجھوتا نہیں کرے گا۔ تائیوان کے ایوان صدر کا مزید کہنا تھا کہ تائیوانی عوام چین کے ایک ملک دو نظام نظریے کی مخالفت کریں گے۔ TNN ٹی وی کے نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپ ڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN ٹی وی۔